माय फेवरेट PAF के लिए यहाँ पे ड्रोन लगे थे, वहीं मैच हुआ है ऑन द सेम डिस्ट्रॉयड ग्राउंड एंड हमने उसको दोबारा आबाद किया है। खेल को हम जुदा रखते हैं सियासत से। सॉवरेनिटी पे हमारी बात आती है तो हम का करने का कहते नहीं, हम करते हैं। अजी आवाज़ आप सारे सुनेंगे। मुझे ये तकलीफ़ होती है कि मासूम बच्चे वहाँ पे भी हैं, मासूम बच्चे यहाँ पे भी हैं। इंसानियत हार जाती है और चोट खाने वाला मर जाता है, लेकिन कोशिश करता हूँ यार पीस पीस पीस। जो स्टेटमेंट क्रिकेटर्स की तरफ से देगी, हट जाएंगे दिल, उसकी भरपाई कभी नहीं होगी यार। ऐसी ट्वीट करते हो जिससे दिल दुखे, सारी ज़िंदगी बयान नहीं दूंगा, जान दूंगा। हमारे नौजवानों के लिए, हमारे शहदा के लिए, हमारे कौम के लिए, हमारे माँओं बहनों के लिए और हमारी आर्म फोर्सेस के लिए, बैरियर के लिए, स्पेशली माय फेवरेट PAF के लिए। और जहाँ पे ड्रोन लगे थे वहीं मैच हुआ है। बिल्कुल। The message was very loud and clear that you know we're back on the same destroyed ground and हमने उसको दोबारा आबाद किया है with the presence of army chief. That was the message. खेल को हम जुदा रखते हैं सियासत से। हम ज़र्फ़ वाले लोग हैं, हम तहम्मुल से बात करते हैं, बदतमीज़ी पे यकीन नहीं करते। बट when it comes to our आज़ादी राय पे, हमारी आज़ादी पे, सॉवरेनिटी पे हमारी बात आती है तो हम ऑब्वियसली रिटेलिएट का करने का कहते नहीं, हम करते हैं। और जब हम करते हैं तो फिर आवाज़ बड़ी दूर तक जाती है। जैसे प्राइम मिनिस्टर सेड, आवाज़ बहुत दूर तक जाए। और जैसे जनरल साहब ने ISPR में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा जी आवाज़ आप सारे सुनेंगे, आवाज़ सुनाई देगी। और रोहा, it has been very painful for last 1 week or so and I was under a lot of stress because हमेशा मुझे ये तकलीफ़ होती है कि मासूम बच्चे वहाँ पे भी हैं, मासूम बच्चे यहाँ पे भी हैं। मेरे भी बेटे हैं, बेटी हैं, आपके भी बेटे हैं, बेटियाँ हैं। इस सारे सिलसिले में इंसानियत हार जाती है और चोट खाने वाला मर जाता है, लेकिन जो चोट लगती है ना माँ को, वो फिर हर रोज़ मरती है। बिल्कुल। बिल्कुल। मैं इसलिए हमेशा अमन, इवन इन डेज ऑफ वॉर पे भी मैं कोशिश करता हूँ यार पीस पीस पीस, जहाँ पे भी थोड़े से भी विंडो मिले उस पर बात करें पीस की। और यार मुझे बहुत दुख हुआ इस चीज़ पे, जो स्टेटमेंट क्रिकेटर्स की तरफ से दी गई, जिस लैंग्वेज में बात की गई। यार अपना एक कंपोजर मेंटेन करते हो, इवन ड्यूरिंग डेज ऑफ वॉर में भी आप अपना एक ज़र्फ़ मेंटेन करते हो और आप ये बताते हो यार हम ऐसी बात नहीं करेंगे और ना कहेंगे। मैंने भी ट्वीट्स किए, आप मेरी ट्वीट्स उठा के देख लें। हमारी ट्वीट्स बड़ी कंपोज थी, काम थी। और अगेन देखो, जंग आज थी तो कल रुक जाएगी। अल्फाज की जो कटाई है ना, जो काट जाएंगे दिल, उसकी भरपाई कभी नहीं होगी यार। फिर इसी ज़ख्म भर जाता है, ज़ुबान का ज़ख्म नहीं भरता। क्यों ऐसी ट्वीट करते हो जिससे दिल दुखे, सारी ज़िंदगी और उस आने वाले 10 साल तक वो रिमेंबर आप याद रखें यार कि ऐसा ना लिखो यार, ऐसा ना करो। मैं हमेशा प्रॉस्पेरिटी की, ट्रेड की, अमन की हमेशा कोशिश करता रहूँगा, सॉलिडारिटी की बात करता रहूँगा। लेकिन बट व्हेन इट कम्स टू सालमियत का मसला, सॉवरेनिटी का मसला है, तो फिर यार वहाँ पे कोई वो राय तो फिर एक ही राय है। मैं हमेशा कहता हूँ यार बयान नहीं दूंगा, जान दूंगा। बिल्कुल ऐसे ही ब्यूटीफुली सेड, आई थिंक दैट रियली सम्स अप। यही बिल्कुल ऐसे बहुत ही इमोशनल डेज थे जो पिछले हम सब ने गुजारे हैं। और जैसे कि शोएब भाई ने मेंशन किया कि हमेशा कोशिश और ख्वाहिश अमन की ही रहती है, लेकिन जब बात सॉवरेनिटी पे आती है मुल्क की, तो फिर जवाब दिया जाता है और इतना जवाब दिया जाता है जिसको दूर तक जो सुनाई दे। सना, आपको भी लूप इन करेंगे। फॉर्मर पाकिस्तान कैप्टन है, आपने पाकिस्तान का झंडा उठा के पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है, स्टार पहना है पाकिस्तान का, तो कुछ वर्ड्स आपकी तरफ से भी हम चाहेंगे कि आपके कैसे गुजरे ये दिन और किस तरह से आपने इस पूरी। बिल्कुल, आई थिंक शोएब भाई ने बड़ा अच्छा समराइज़ किया है कि मुझे सबसे ज़्यादा खुशी जिस बात की हुई ना, कि बंदा कहता तो है हमारा सर फ़ख्र से बुलाना, हमारी आर्म्ड फोर्सेस, हमारी एयर फोर्स स्पेशली, जिन्होंने बिल्कुल फ्रंट फुट पे पहले ही जाके पावर प्ले को जो कहते हैं ना जीतना, वो माशाल्लाह हमारी एयर फोर्स ने किया है।
بٹ سب سے اچھی چیز جو مجھے اس کے علاوہ جو باقی لوگوں سے لگی, جو شعیب بھائی نے ٹچ کیا, کہ جب ٹویٹس کی بات آئی, جب انٹرویوز کی بات آئی, لائیو ٹاک شوز کی بات آئی, جو کمپوزر ہمارے پولیٹیشنز نے, جو کمپوزر ہمارے سیلیبریٹیز نے, میڈیا جرنلسٹ نے, کرکٹرز نے, ہر ایک نے جو دیا, یہاں سے ایک ہی بات جاری تھی کہ ہم نے کسی طرح پیس کی بات کرنی ہے, ہم نے کسی طرح روکنا ہے. کیونکہ دیکھیں سب سے زیادہ نقصان آج بھی کشمیر کے لوگوں کا ہی ہوا ہے, دونوں طرف. جو ہم بات کرتے ہیں کہ جو شعیب بھائی بھی بات کریں کہ مائیں دونوں طرف اپنے بچے انہوں نے لوز کیے ہیں, تو وہ لوگ تو یہ چیز کبھی نہیں بھولیں گے. ٹھیک ہے پاکستان انڈیا میں بہت کیجولٹیز نہیں ہوئی ہیں, لیکن جو کشمیر کے لوگ ہیں انہوں نے سفر کیا ہے, اور وہ دونوں سائڈ پہ سفر کیا. تو ہم لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ پس بیچ میں وہ جاتے ہیں, اور ہم لوگوں کو بس تکلیف یہ ہوتی ہے کہ جنگ جب بھی ہوتی ہے اس کو سٹارٹ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, اس کو روکنا مشکل ہوتا ہے. اور آئی تھنک وہی یہ بات ہے کہ اس سے جتنا دور آ جائے بہتر ہے. بٹ ایک میسج بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر پاکستان کی طرف سے بھی گیا کہ ہم اپنے آپ کو کس طرح ڈیفینڈ کر سکتے ہیں. بالکل. اور آئی ہوپ یہ نوبت اس کے بعد دوبارہ اس ریجن میں نہ آئے, بیکاز اٹس دا لائف لائن آف دا ورلڈ, ناٹ اونلی ایشیا بٹ اٹس لائف لائن آف دا ورلڈ, جو جس جگہ پر ہم لوگ بیٹھے. بالکل اسی دعا کے ساتھ آگے بڑھیں گے کہ ایسے حالات دوبارہ نہ پیدا ہوں. اسپیشلی کیونکہ ہم کرکٹ کو کور بھی کر رہے ہیں, ہم کرکٹ کے حوالے سے بھی یہاں پہ بات کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک طویل عرصہ پاکستان میں گزرا تھا جب کرکٹ نہیں ہو, جب اسٹیڈیمز خالی تھے, جب کرکٹ نہیں ہو رہی تھی, جب ایک طریقے کا آپ کہتے ہیں نا کہ ایک پیریڈ ایسا چل رہا تھا. ہم سب کو وہ پیریڈ یاد ہے بیکاز آف واٹ ایور ہیپنڈ, اینڈ we would never want to see that state even for a few days. یہ جب پی ایس ایل کو پوسٹ پون کرنے کا ڈیسیجن آیا, آف کورس سب کی سیفٹی کو ذہن میں رکھتے ہوئے تھا, بٹ all of us were waiting, we could not wait to be back. جی تو دوستو, جس طرح آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہے کہ شعیب اختر کہہ رہے ہیں کہ انڈیا والوں نے جو ہے وہ ڈرون اٹیک کیا تھا راول پنڈی کے کرکٹ اسٹیڈیم کے اوپر, اور ہم نے جو ہے وہ اسی کو وہ چند ہی دنوں کے اندر جو ہے دوبارہ رینیو کر کے جو ہے اس میں جو ہے وہ پی ایس ایل جو دوبارہ سٹارٹ ہوئی ہے, تو اسی کے اندر جو ہے وہ میچ کروا دیا ہے. کیونکہ ہم ایک زندہ دل قوم ہیں اور ہم اس ایسکلیشن کو جو ہے وہ نہیں چاہتے. ہم پیس چاہتے ہیں کہ دونوں طرف بارڈر کے اوپر پیس ہونا چاہیے. اور جس طرح انہوں نے کہا کہ جو بھی سیلیبریٹی ہوتی ہیں, چاہے وہ کرکٹ سے ہوں یا شعبے سے ان کا تعلق ہو, ان کو جو ہے وہ اپنے ٹویٹ جو ہے وہ بہت جو ہے وہ سوچ سمجھ کے کرنے چاہیے, کیونکہ ان کا جو ہے وہ اثر پڑتا ہے دوسرے لوگوں کے اوپر. ان کا جو ہے وہ اشارہ جو تھا وہ شاہد خان افریدی اور شیخر دھون کی جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر جو جھڑپ ہوئی تھی وہ ان کا اس کی طرف تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ بہت احتیاط کے ساتھ جو ہے اپنے جو ہے وہ ٹویٹ وغیرہ کو جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے. تو شعیب اختر جو کہہ رہے تھے کہ ہم ایک امن پسند قوم ہے, لیکن اگر ہمارے اوپر جو ہے جنگ مسلط کی جاتی ہے تو ہم اس کا جو ہے وہ بھرپور جواب دینے کا, دفاع کرنے کا جو ہے ہم حق جو ہے وہ محفوظ رکھتے ہیں. اور ہم انڈیا نے جو ہمارا اسٹیڈیم جو ہے وہ توڑا تھا, ہم نے جو ہے چند دن کے بعد ہی جو اسی کے اندر جو ہے پی ایس ایل کا میچ کروا کے جو ہے ناک دن کے جو ہے وہ منہ بند کر دیے ہیں. تو فرینڈز اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چلو کو کر دیں سبسکرائب. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک لیجیے اللہ حافظ.